बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, साथियों और प्यारे नाजरीन, खुश आमदेद। सबलाइम कसौटी लेके मलिक रशीद आपकी खिदमत में हाजिर है और हस्ब रवायत हमारे साथ हमारे माहिरीन प्रोफेसर नासिर अली सैयद साहब मौजूद हैं और अज़ीज़ इजाज़ साहब मौजूद हैं। और आज जो है जनाब हमारे साथ हमारे दिल के करीब दोस्त जो हैं अरशद रुश्दी साहब पब्बी से तशरीफ़ लेके आए हैं। पहले कंटेस्टेंट हैं, देखते हैं जी कि वो क्या लेके आए हैं और उनको जी जो है तो हम खुश आमदेद कहते हैं जी। और इसके साथ साथ हमारी बैठक जो है वो भरपूर तरीके से भरी हुई है। शायर, अदीब और अहले इल्म, अरबाब इल्म, दानिश सब मौजूद हैं और इन सब को भी बहुत बहुत खुश आमदेद। आप सब का बहुत बहुत शुक्रिया। और ये हमारा जो प्रोग्राम है आप इंशाल्लाह एंजॉय करेंगे जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, शख्सियतें कोई? जी सर, शख्सियतें तो जिस शख्सियत को आपने जहन में रखा हुआ है, क्या वो हयात हैं इस वक्त? नहीं सर, मरहूम है। अच्छा, वो इस वक्त हमारे दरमियान मौजूद नहीं है। तो क्या कोई मर्द शख्सियत है? जी सर, मर्द शख्सियत है जो हमारे दरमियान नहीं। तो क्या उनके इंतकाल को 30 साल से भी ज़्यादा अरसा हो गया है? 97 में उनका इंतकाल हुआ। 97 में उनका इंतकाल हुआ, 30 से कम। 97 के उनका इंतकाल हुआ, तो 30 साल से कम। अब अच्छा 97, ओके। तो अगर शोबिस से ताल्लुक़ उनका? जी सर, शोबिस से ताल्लुक़। उनका ताल्लुक़ शोबिस से था और आपने बहुत हमारे लिए तो बहुत वो कर दिया कि 97 में शोबिस की शख्सियत जो आप इस वक्त। अच्छा, जब हम शोबिस की बात करते हैं तो जहन में पहले तो टेलीविज़न आता है और फिर यकीनन रेडियो भी है, थिएटर भी है, फ़िल्म भी है। तो क्या इनका ताल्लुक़ शोबिस से था? तो क्या टेलीविज़न से मुताल्लिक़ थे? सर वो टोटली फिल्म बेस्ड शख्सियत है। फ़िल्म से उनका ताल्लुक़ था। उनका फ़िल्म से ताल्लुक़, अगर उनका फ़िल्म से ताल्लुक़ था तो क्या वो बतौर हीरो आते रहे? वो अदाकार थे यानी वो, या ना राइटर या कोई और भी हवाला हो सकता? सर हीरो, प्रोड्यूसर, डायरेक्टर। अच्छा, हीरो, प्रोड्यूसर, डायरेक्टर थे, मतलब सारे शोबे उनके थे। और उनका ताल्लुक़ खैबर पख्तूनख्वा से था? पेशावर से था, खैबर पख्तूनख्वा से था। ओके। तो अच्छा, एक ऐसे कहीं आप ऐसी शख्सियत को तो नहीं पूछ रहे जो एक ज़माने में हिंदुस्तान में उन्होंने काम का आगाज़ किया, फिर वो पाकिस्तान आ गए थे, फिर यहाँ की यानी गैर मुनक़सिम हिंदुस्तान में काम किया, फिर पाकिस्तान में उन्होंने काम किया और फिर यहाँ पर वो बतौर एक जंगजू हीरो के मशहूर हुए? जी सर, 60 आप मुझे सिर्फ हाँ ना में जवाब दें, हाँ ना में जवाब दें। यानी एक ऐसा शख्स जिसने वहाँ भी काम किया और यहाँ भी उन्होंने काम किया, क्योंकि ऐसे बहुत से हमारे अदाकार हैं। मसलन आप देखें कि दर्पण ने वहाँ से आगाज़ किया, मसलन अलाउद्दीन ने वहाँ से आगाज़ किया। फिर अगर चूँकि हम अपने इलाके तक हम महदूद करें और इत्तेफाक से आप पब्बी से तशरीफ़ लाए हैं, तो इस इलाके की तो एक ही बहुत मशहूर शख्सियत है। मेरा ख्याल है ज़्यादा दूर जाने की ज़रूरत नहीं। आपने शाह ज़मान को पूछा है, जिसको लाला सुधीर के नाम से पुकारा जाता है। ज़बरदस्त। ये इतना आसान टारगेट कैसे हुआ? बस आप देख लें, क्योंकि शोबिस का हवाला, फिर फिल्म का हवाला और फिर हमारे इलाके का। तो हमारे इलाके से यानी फिल्म इंडस्ट्री में जो 2-3 लोग मशहूर हुए जिनका पेशावर से ताल्लुक़ है, वो बाद के ज़माने में तो हैं, लेकिन चूँकि अवाइल में कम लोग थे जो एक तो गैर मुनक़सिम हिंदुस्तान में थे, वो बहुत लोग हैं। मसलन आपके PTI की जिसको खुबरू हीरो कहा जाता था, कहा था ऐसा खूबसूरत शख्स हमने देखा नहीं। फिर उसके बाद तो उससे लेकर और इवन के शतबाज के वालिद तक ये सब लोग जो है काम करते रहे। लेकिन जो दौरानिया हमने तय किया तो वो ये था कि जी वो है उनकी फ़िल्म, मुझे उनका अगर नाम है तो उनका शायद फ़र्ज़ नाम की एक फ़िल्म थी जो इंडिया में उनकी आई। और यहाँ जब वो आए थे तो उनका जो आगाज़ था वो इस लिहाज से बहुत भरपूर रहा कि दुपट्टा एक फ़िल्म आई थी और उसमें उन्होंने नूर जहान के मुकाबले काम किया था। और वो बहुत उस वक्त तो एक सॉफ्ट अंदाज से उनका बड़ा एक रख रखाव वाला अंदाज़ था। लेकिन बाद में जो जंगजू की मैंने बात की तो एक ऐसी फ़िल्म उनकी, मैं अपने ज़ाती, चूँकि मेरे पसंदीदा हीरो रहे थे उस वक्त, हमें ये ज़रा जंगजू किस्म की हीरो, अगर हम वहाँ प्रेमनाथ को पसंद करते थे या इंडिया के,
تو یہاں سدھیر ہمارا ہیرو تھا، اور خاص طور پر جب انہوں نے فرنگی فلم بنائی، اور فرنگی میں جو ان کی جو انداز تھا، جو پرفارمنگ، اور جو پھر خاص طور پہ بڑے اچھے، ریاض شاہد کی فلم تھی، بہت اچھے ڈائلاگز اس میں لکھے گئے تھے، اور اس میں مجھے ایک کبھی نہیں بھولتا کہ جس وقت وہ اپنی فوج کو لے کر آغا طالش فرنگی کے روپ میں اس میں ہوتا ہے، تو جب وہ پہاڑ پہ یہاں کوتل کے اس کی ریکارڈنگ ہوئی تھی، تو یہاں کھڑے ہو کر وہ بتاتا ہے اس کو، اپنے باس کو، کہ جی یار ہم تو اپنے علاقے میں ہیں، وہ ایک ظاہر اس میں ایک توپچی ہوتا ہے، تو جس وقت وہ کھڑا ہوتا ہے، دیکھ رہا ہوتا ہے اس علاقے کو طالش، اور یہ پیچھے سے آ کر کھڑا ہو کر سلوٹ کرتا ہے اس کو، کہتا ہے کہ سر وہ جو سامنے آپ کو نظر آ رہا ہے، جس گھر سے دھواں نکل رہا ہے، یہ ہمارا گھر ہے، بڑے اور اس کو تو اس کی جو چہرے پہ جو ایکسپریشن ہے وہ میں کبھی نہیں بھول سکتا۔ یہ یوٹیوب پہ ہوگی، آپ ضرور دیکھیں فلم فرنگی، اور یہ ڈائلاگ، یہ منظر دیکھیں، تو وہ یوں کھڑا ہو کر بڑے اس سے کہتا ہے کہ جی میرا وہ گھر ہے جہاں سے وہ دھواں اٹھ رہا ہے، تو وہ اسے دیکھتا ہے، جو سٹائل ہے طالش کا، وہ بھی بہت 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 بڑا اداکار تھا، تو وہ اس کے جواب میں اس کو کہتا ہے، مجھے اس کا ڈائلاگ یاد ہے، اس کو کہتا ہے کہ ہاں ایک توپچی کا گھر ہے نا، اس سے دھواں اٹھنا چاہیے، اور اس کے بعد اس کو کہتا ہے کہ فائر، اس کے بعد اس کو نو سر، نو سر کے ساتھ جو اس کے ایکسپریشن ہوتے ہیں، بس وہ دیکھنے والے ہیں۔ میں ضرور دوستوں کو کہوں گا فرنگی فلم دیکھیں ضرور۔ بہت شکریہ جی ناظر علی سعید صاحب اور ارشد رشدی صاحب، آپ تو اتنا آسان ٹارگٹ لے کے آئے کہ یہ تو انہوں نے آٹھ سوالوں میں پوچھ لیا، کیا کہیں گے جناب؟ اچھا سر، نہیں سر میں ایک اور بات بتاؤں سر، وہ ہیرو، ان کا بیٹا ہیرو، ان کا پوتا ہیرو، ان کی بیوی ایکٹریس، دوسری بیوی ایکٹریس ایک شمی تھی، زیبا تھی، لیکن شمی نے پھر کام نہیں کیا تھا، باغی بھی شاید ان کے ساتھ تھی، نہیں باغ میں مسرت نذیر تھی ان کے ساتھ، بغاوت میں تھی، ساحل میں تھی، چار پانچ فلموں میں تھی ہیرو، شادی کے بعد انہوں نے پھر کام کرنا چھوڑا۔ لالا سدھیر کے حوالے سے میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ انہوں نے ہر زبان میں کام کیا، وہ پنجابی بھی اتنی اچھی بولتے تھے، بہت اچھی بولتے ہیں کہ ایسا لگتا تھا کہ یہ پنجابی بولنے والے ہی ہیں، پختون تھے وہ، جہاں پبی کے علاقے سے، ادھر کے حسن گڑھی کے تھے، حسن گڑھی کے رہنے والے پشاور کے تھے، لیکن وہ اتنی پرفیکٹ پشتو ان کو یہ اپنے پنجابی بولتے تھے، اور انہوں نے بے شمار پنجابی فلموں میں کام کیا، اور جو سلطان رائی نے ان کا انداز فالو کیا، اور پھر وہ اتنے مطلب کیونکہ ان کا جو ایک بڑک کہا جاتا ہے تو وہ لالا سدھیر کی ہوتی تھی، اور اس میں مطلب اور اس وہ ایک جذباتی، اور پھر جیسے پروفیسر صاحب نے کہا کہ وہ نوجوانوں کے بڑے ہر دل عزیز اس لیے ہوتے تھے کہ فائٹ، وہ ان کی ہر فلم میں فائٹ ہوتی تھی، اور جب ان کے سین چلتے تھے ہمیں یاد ہے سنیما ہاؤسز میں، تو اتنا شور مچتا تھا، اور اتنے لوگ ان کی داد دیتے تھے ان کی پرفارمنس پر، جب وہ ڈائلاگ بولتے تھے، جب فائٹنگ کے سین، اور مطلب بہت ملنسار۔ اور اچھا ایک اور بات، ہم نے شاید اسٹوڈنٹ لائف میں ہم گئے بھی، ہم نے دیکھا وہاں پر فلم نگری کا، ہم نے دیکھا کہ لالا سدھیر کو بہت عزت اور احترام کی نظر لالا کہتے تھے انڈسٹری میں دیکھا جاتا تھا۔ بہت شکریہ جی ارشد رشید صاحب، آپ کا بہت شکریہ کہ آپ اس سردی کی شاموں میں پبی سے تشریف لے کے آئے، اور کیسے لگا آپ کو آج کا؟ بہت اچھا لگا، بلکہ آپ جیسے بڑے بڑے لوگوں کے درمیان بیٹھ کے کچھ سمجھنے کے کیا کہوں، بڑی خوشی ہو رہی ہے، بہت خوشی ہو رہی ہے، اللہ آپ کو سب کو سلامت رکھے، تھینک یو سر۔ جی دوستو، ہمارا جو سبلائم کسوٹی ہے، اس کے اندر جو ہے تو زبان اور کی قید نہیں ہے، اس کے علاوہ جو ہے جناب علی کلچر کی قید نہیں ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے جتنے بھی لوگ ہمارے KPK سے تعلق رکھنے والے ہیں کسی بھی شہر سے، ان کو ہم ڈسکس کریں گے۔ تو آپ کا بہت شکریہ، ہمارے ساتھ رہیے گا جی۔